अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ तहसीन ज़हरा राजपूत, PK49 न्यूज़ फ्रैंकफर्ट जर्मनी से। आज यहाँ पे जो है 8वां मुहर्रम स्टार्ट हो चुका है और हमारे साथ सईदा ज़ाहिरा बतूल रिजवी हैं। माशाल्लाह इन्होंने बहुत ही अच्छी मजलिस ख़वातीन की पढ़ी और हमने बहुत कुछ सीखा। और मैंने चाहा कि हमारी जो ऑडियंस है, जो हमारे देखने वाले हैं, वो भी इनके इल्म से फ़ायदा उठाएं। तो मेरे पास चंद सवालात थे, तो मैंने सोचा कि मैं इनसे जो है वो उनके जवाब ले लूँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। पहले तो आपका बहुत शुक्रिया कि आपने हमें टाइम दिया। तो मेरा सवाल आपसे ये है कि वाक़या करबला से आज के नौजवान को जो सबसे बड़ा अमली सबक क्या मिलता है? सबसे बड़ा अमली सबक जो आज का नौजवान ले सकता है वो मौला हुसैन की जंग एक हक और बातिल की जंग थी। कोई हुकूमत के लिए जंग नहीं की गई थी। जो मौजूदा हाल है उसके अंदर हम ये देखते हैं कि हक और बातिल कितना फैल चुका है। लिहाजा हमें मौला हुसैन की सीरत पे अमल करते हुए बहरहाल हक के साथ रहना चाहिए, चाहे हालात जो भी हों और जैसे भी हों, और कोशिश करनी चाहिए कि हक के साथ मजबूती से और अपने किरदार की मजबूती से खड़े हों, जैसे मौला और मौला के असहाब खड़े हुए। माशाल्लाह। अच्छा जी, मेरा आपसे दूसरा ये सवाल है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के क़याम का बुनियादी मकसद क्या था और आज के दौर में इसे कैसे समझा जा सकता है? मौला के क़याम का मकसद उन चेहरों को बेनकाब करना था जो कि दीन इस्लाम में आ चुके थे और इस्लाम की सरबुलंदी थी। मौला चाहते ये थे कि इस्लाम को इस्लाम की तरह माना जाए, ना कि वो लोग जो इस्लाम के पीठ पीछे इस्लाम के नाम पर दूसरे काम कर रहे हैं। तो मौला ने चाहा ये कि जो मौला की बेसिकली मकसद था क़याम का, वो उन चेहरों को बेनकाब करना था और इस्लाम की सरबुलंदी करना था। तो लिहाजा हमें भी ये चाहिए कि जैसे मौला ने इस्लाम की सरबुलंदी करी, मौला शहीद हो गए नमाज को सजदा करते हुए। तो सबसे पहले अगर आई थिंक मुझे लगता है कि सबसे पहली चीज़ जो हमें अपने अंदर इम्प्रूवमेंट लानी चाहिए वो हमें नमाज में खुलूस लाना चाहिए। जैसे ही हमारी नमाज में खुलूस आ जाएगा, हमारे बाकी अमाल खुद ब खुद बेहतर होने लग जाएंगे, बिकॉज नमाज वो है जो हमें हर बुराई से रोकती है। बेशक, बहुत खूब। मेरा तीसरा सवाल आपसे ये है कि मुहर्रम के महीने में कौन से ऐसे अमाल हैं जिनकी इस्लाम में ख़ास फजीलत को बयान किया गया है? सबसे बड़ा अमल तो यही है कि सैयद शहदा की ज़िक्र किया जाए, उन पे गिरिया किया जाए। बेशक बहुत गमों का महीना है। दूसरा अमाल ये है कि हम ज़ियारत आशूरा को कसरत से पढ़ा जाए। तीसरा अमाल ये है कि जिन्होंने उनके साथ बुरा किया उनको उनसे बेजारी ज़ाहिर की जाए। और तीसरा आई थिंक चौथी बात मैं ये बोलूँगी कि मौला का ज़िक्र के साथ साथ हमें मौला जो हमारे ये 1.5-2 महीना होता है, इसके अंदर जो कुछ हम सीखते हैं, हम जब मजलिसों में आएँ तो हम वापस जाते हुए ये सोच कर जाएँ कि आज अगर मैं मजलिस में आया हूँ तो मैं अपने अंदर कोई तब्दीली लाऊंगा। आई थिंक ये सबसे बेहतरीन चीज़ होगी, क्योंकि मेरा सिर्फ मजलिस में आ जाना, वहाँ बैठना, मौला का जिक्र करना, मौला के बारे में सुन लेना बेहतर नहीं है, बल्कि मैं जो मजलिस में उनकी सीरत के बारे में सुन रही हूँ, मैं जो उनकी ज़िंदगी के बारे में मजलिस में सुन रही हूँ, मुझे चाहिए कि मैं उसको मजलिस से जाकर कम से कम अपने आप से ये अहद करूँ कि अगर मैं झूठ बोलती हूँ तो मैं आपसे झूठ बोलना बंद कर दूँगी। शायद मैं वो नहीं भी कर पाऊँ, लेकिन एटलीस्ट मैं कोशिश करूँगी कि मैं मौला के लिए ये करूँगी। और आई थिंक टाइम टू टाइम हम उस चीज़ को अचीव कर सकते हैं। बेशक, इंशाल्लाह ताला। अच्छा जी, जैसे कि हम दियारे गैर में रह रहे हैं और हमारी बहुत सारी बच्चियां जो हैं, जैसे कि हम सब देखते हैं कि मुहर्रम में हम लोग पर्दा कर लेते हैं और बाद में जो है इसको हटा देते हैं। इसका जवाब तो आपने पहले दे दिया, लेकिन हम भी हज़रत ज़ैनब ने जो वाक़या करबला के बाद दीन इस्लाम की हिफाजत में क्या किरदार अदा किया था और उससे हमें क्या सबक मिलता है? बीबी ने अपने पूरे सफ़र पे अपने खुतबों से इस्लाम बताया। बीबी ने बारहा जिस जिस मंजिल पर उन्हें जगह मिली, वहाँ वहाँ बीबी ने बताया कि फ़जीलत अहले बैत क्या है। बीबी के हाथ बंधे हुए होते थे, बीबी कैद में थी, लेकिन बीबी ने कोई नमाज नहीं जाने दी। वो किरदार ज़ैनब गवाही था कि एक सैयदजादी को, एक बीबी ज़ैनब की मानने वाली को कैसा होना चाहिए। तो आई थिंक बीबी ने अपने हर मकाम पर अपनी किरदार की मजबूती से बताया कि अगर वो बंदी हैं या अगर उनको कैद भी कर लिया गया है तो उससे कोई मसला नहीं है। वो अली की बेटी थी, उनकी बारहा, उनके बीबी के खुतबों को बारहा रोका गया क्योंकि वो अपने अल्फाजों से बताया करती थी कि वो क्या हैं, उनका भाई क्या है, वो किस नस्ल से ताल्लुक़ रखती हैं, उनके किरदार की मजबूती क्या है। बेशक, बहुत अच्छी तरह आपने एक्सप्लेन किया। अच्छा, वाक़ई करबला में ख़वातीन और बच्चों की कुर्बानियों से हमें क्या सबक मिलता है? बहुत बड़ा सानहा हमारे लिए बहुत
اپنے نانا کا دین بچانے کے لیے انہوں نے ہر چیز اپنی قربان کر دی. تو اس سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے؟ مجھے ایسا لگتا آپ صرف ہم کیونکہ کچھ لوگوں کی نظر میں جو ہے محرم صرف شیعوں کے لیے ہے, اور میں آپ کو چاہوں گی کہ آپ ایسا جواب دیں کہ یہ جو دیکھنے والے ہیں اس میں سارے فرقے کے لوگ ہیں, کل مومنین بھی ہوں گے, مسلمان بھی ہوں گے, تو وہ جو صرف کہتے ہیں کہ یہ شیعوں کا محرم ہے, میں ان کے لیے چاہوں گی کہ آپ کوئی ایسا جواب دیں. مجھے ایسا لگتا ہے کہ ماؤں اور بچوں کی قربانیاں ایک بہت بڑا کردار تھیں, کیونکہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ اگر کسی بھی گھر کے اندر کسی بچے کی تربیت ہو رہی ہوتی ہے تو وہ ماں باپ سے زیادہ ماں کا کردار ہوتا ہے اس میں, کیونکہ بچہ زیادہ تر وقت اپنی ماں کے ساتھ گزارتا ہے, ماں ہی اسے بولنا چلنا بیٹھنا سکھاتی ہے. تو آئی تھنک کربلا کی ماؤں کا یہ بہت بڑا اعزاز تھا کہ بچے شہادتیں دینے میں پیچھے نہیں ہٹے. دوسری چیز آپ نے یہ بولی کہ محرم صرف شیعوں کے لیے ہے. آئی تھنک جب رسول خدا صرف شیعوں کے لیے نہیں ہے تو محرم خالی شیعوں کے لیے نہیں ہو سکتا. جو رسول کو مانتا ہے وہ اولاد رسول کو بھی مانتا ہے, اور اس سے بڑا غم اور اس سے بڑا صدمہ کیا ہوگا کہ جس رسول کی نبوت کا اقرار کیا جا رہا ہے, کہ جس پہ رسالت ختم ہو رہی ہے, جسے رسول محبوب خدا محبوب کا ہے کہہ رہا ہے, اس کے نواسے کو بے دردی سے قتل کر دینا بھوکا اور پیاسا. ہم شاید جانور ذبح کرتے ہیں تو اس کے لیے بھی خدا نے شرطیں رکھی ہیں, اور وہ نواسہ رسول ہے. تو اس میں کوئی شیعہ یا سنی نہیں ہے, اور اگر شیعہ کسی کے نام مولا حسین کے نام پر پانی پلا رہے ہیں تو وہ اس لیے پلا رہے ہیں کہ جس حسین کو پیاسا بھوکا تنہا شہید کر دیا گیا تھا وہ اس کی یاد میں ہے. کہ اگر تم نے 1400 سال پہلے حسین کو قتل کر دیا تو یہ مت سمجھنا کہ حسین کی حسینیت مر گئی, کیونکہ حسین نے مر کر بتایا کہ جیتے کیسے ہیں. واہ واہ واہ, کیا کہنا ہے, بہت خوب. اچھا, محرم کے حوالے سے معاشرے میں پائی جانے والی چند عام غلط فہمیوں کی وضاحت فرمائیں گے آپ؟ ایسے تو آئی تھنک بہت ساری غلط فہمیاں پائی جاتی ہیں کہ محرم میں یہ ہوتا ہے, محرم میں یہ ہوتا ہے. تو مجھے لگتا ہے کہ سب سے بہترین چیز یہی ہوتی ہے کہ اگر آپ کو کچھ غلط لگ رہا ہے اور آپ کہا سنے پہ مان رہے ہیں, تو مجھے لگتا ہے اگر مجھے بھی کبھی کوئی کسی کے بارے میں کچھ بولتا ہے تو میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہم آنکھوں دیکھا مانیں. تو اگر کوئی غلط فہمیاں پھیل رہی ہیں, اوبویسلی انٹرنیٹ کا زمانہ ہے, اے آئی کا زمانہ ہے, 10,000 چیزیں ایڈٹ ہو کر بھی آتی ہیں, تو اٹس بیٹر کہ آپ لوگ اس جگہ پر آئیں, اس جگہ کو دیکھیں, وہاں کا ماحول دیکھیں, اور پھر آپ کو ریئلائز ہوگا کہ جو بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں وہ کچھ اے آئی ایڈٹ بھی ہوتی ہیں, اور کچھ چیزیں آئی تھنک ہمیں بھی درست کرنے کی ضرورت ہے. ہر جگہ ہر چیز بہت پرفیکٹ نہیں ہوتی ہے, بیکاز خدا نے کہا ہے کہ کوئی بھی بالکل پرفیکٹ نہیں ہے. تو آئی تھنک ہر جگہ آپ کو جا کر دیکھنا چاہیے, اور اوبویسلی جو غلط فہمیاں ہیں وہ ایسے ہی دور ہو سکتی ہیں. بے شک, بالکل صحیح کہا ہے آپ نے. اچھا جی, اگر امام حسین کی سیرت کا ایک اہم پیغام اپنی روزمرہ زندگی میں اپنانا ہو تو وہ کیا کرنا ہوگا؟ آئی تھنک دور حالات جو آج کل کے حالات ہیں اس کے حساب سے اگر ہمیں کوئی سیرت کا پیغام لگانا چاہیں ہم امام حسین کی, تو وہ یہ ہے کہ اگر ہم تنہا بھی ہیں, ہم اکیلے بھی ہیں, تو ہمیں ظلم کے خلاف آواز اٹھانی ہے. پھر وہ ظلم یہ نہیں ہے کہ وہ پوری ایک قوم پر ہو. ابھی پیلسٹائن پہ اتنا ظلم ہو رہا ہے, ڈفرینٹ جگہوں پہ اتنا چیز ہوتی ہے, لیکن اگر ہم کسی کے ساتھ, مطلب اگر ہم اپنی پرسنلی ارد گرد میں بھی کوئی زیادتی ہوتے ہوئے دیکھیں, کسی کے اوپر ظلم ہوتا ہوا دیکھیں, تو اس کے خلاف آواز اٹھائیں. آئی تھنک دس از دا فرسٹ تھنگ وی شوڈ ڈو. یہ پہلی وہ چیز ہے کہ اگر کبھی بھی ہمیں کوئی بھی ظلم دکھ رہا ہے تو اس کے خلاف کبھی چپ نہیں بیٹھنا. آئی تھنک دس واز ون آف دا لیسنس جو امام حسین کی زندگی سے ہمیں ملتا ہے, کہ اگر ظلم ہوتا دیکھو تو اس کے خلاف آواز اٹھاؤ. آئی تھنک اگر کچھ ہاتھ سے نہیں کر سکتے ہو, کچھ اور طریقے سے نہیں کر سکتے ہو, تو کم سے کم زبان سے تو اس کو برا بولو. بالکل, بہت شکریہ آپ کا.